यासीन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। यासीन, कसम है बा हिकमत कुरान की, बेशक तुम रसूलों में से हो निहायत सीधे रास्ते पर। यह खुदाए अजीज और रहीम की तरफ से उतारा गया है ताकि तुम उन लोगों को डरा दो जिनके अगलों को नहीं डराया गया, बस वो बेखबर हैं। उनमें से अक्सर लोग पर बात साबित हो चुकी है तो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तौक डाल दिए हैं, सो वो थोड़ियों तक हैं, बस उनके सर ऊंचे हो रहे हैं। और हमने एक आड़ उनके सामने कर दी है और एक आड़ उनके पीछे कर दी है। फिर हमने उनको ढांक दिया तो उनको दिखाई नहीं देता। और उनके लिए यकसा है, तुम उनको डराओ या न डराओ, वो ईमान नहीं लाएंगे। तुम तो सिर्फ उस शख्स को डरा सकते हो जो नसीहत पर चले और खुदा से डरे बिन देखे। तो ऐसे शख्स को मुआफी की और बाइज्जत सवाब की बशारत दे दो। यकीनन हम मुर्दों को जिंदा करेंगे और हम लिख रहे हैं जो उन्होंने आगे भेजा और जो उन्होंने पीछे छोड़ा। और हर चीज हमने दर्ज कर ली है एक खुली हुई किताब में। और उनको बस्ती वालों की मिसाल सुनाओ जबकि उसमें रसूल आए। जबकि हमने उनके पास 2 रसूल भेजे तो उन्होंने दोनों को झुटलाया। फिर हमने तीसरे से उनकी तायीद की। उन्होंने कहा कि हम तुम्हारे पास भेजे गए हैं। लोगों ने कहा कि तुम तो हमारे ही जैसे बशर हो और रहमान ने कोई चीज नहीं उतारी है, तुम महज झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा कि हमारा रब जानता है कि हम बेशक तुम्हारे पास भेजे गए हैं और हमारे जिम्मे तो सिर्फ वाज़े तौर पर पहुंचा देना है। लोगों ने कहा कि हम तो तुमको मनहूस समझते हैं। अगर तुम लोग बाज ना आए तो हम तुमको संसार करेंगे और तुमको हमारी तरफ से सख्त तकलीफ पहुंचेगी। उन्होंने कहा कि तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है। क्या इतनी बात पर कि तुमको नसीहत की गई, बल्कि तुम हद से निकल जाने वाले लोग हो। और शहर के 2 मकाम से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। उसने कहा, ए मेरी कौम, रसूलों की पैरवी करो। उन लोगों की पैरवी करो जो तुमसे कोई बदला नहीं मांगते और वो ठीक रास्ते पर हैं। और मैं क्यों ना इबादत करूं उस जात की जिसने मुझको पैदा किया और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। क्या मैं उसके सिवा दूसरों को माबूद बनाऊं? अगर रहमान मुझको कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे कुछ काम ना आएगी और ना वो मुझको छुड़ा सकेंगे। बेशक उस वक्त मैं एक खुली हुई गुमराही में होऊंगा। मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया तो तुम भी मेरी बात सुन लो। इरशाद हुआ कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। उसने कहा, काश मेरी कौम जानती कि मेरे रब ने मुझको बख्श दिया और मुझको इज्जत वालों में शामिल कर दिया। और उसके बाद उसकी कौम पर हमने आसमान से कोई फौज नहीं उतारी और हम फौज नहीं उतारा करते। बस एक धमाका हुआ तो यकायक वो सब बुझ कर रह गए। अफसोस है बंदों के ऊपर, जो रसूल भी उनके पास आया वो उसका मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने उनसे पहले कितनी ही कौमें हलाक कर दी? अब वो उनकी तरफ वापस आने वाली नहीं और उनमें कोई ऐसा नहीं जो इकट्ठा होकर हमारे पास हाजिर न किया जाए। और एक निशानी उनके लिए मुर्दा जमीन है, उसको हमने जिंदा किया और उससे हमने गल्ला निकाला, बस वो उसमें से खाते हैं। और उसमें हमने खजूर के और अंगूर के बाग बनाए और उसमें हमने चश्मे जारी किए ताकि लोग उसके फल खाएं। और उसको उनके हाथों ने नहीं बनाया तो क्या वो शुक्र नहीं करते? पाक है वो जात जिसने सब चीज के जोड़े बनाए, उनमें से भी जिनको जमीन उगाती है और खुद उनके अंदर से भी, और उनमें से भी जिनको वो नहीं जानते। और एक निशानी उनके लिए रात है,
ہم اس سے دن کو کھینچ لیتے ہیں تو وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں، اور سورج اپنی ٹھہری ہوئی راہ پر چلتا رہتا ہے۔ یہ عزیز اور علیم کا باندھا ہوا اندازہ ہے۔ اور چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دیں، یہاں تک کہ وہ ایسا رہ جاتا ہے جیسے کھجور کی پرانی شاخ۔ نہ سورج کے بس میں ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے، اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے، اور سب ایک ایک دائرے میں تیر رہے ہیں۔ اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا، اور ہم نے ان کے لیے اسی کی مانند اور چیزیں پیدا کیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، پھر نہ کوئی ان کی فریاد سننے والا ہو اور نہ وہ بچائے جا سکیں، مگر یہ ہماری رحمت ہے، اور ان کو ایک وقت معین تک فائدہ دینا ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس سے ڈرو جو تمہارے آگے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی بھی ان کے پاس ایسی نہیں آتی جس سے وہ اعراض نہ کرتے ہوں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو کچھ تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، تو جن لوگوں نے انکار کیا وہ ایمان لانے والوں سے کہتے ہیں کہ ہم ایسے لوگوں کو کھلائیں جن کو اللہ چاہتا تو وہ ان کو کھلا دیتا، تم لوگ تو کھلی ہوئی گمراہی میں ہو۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو۔ یہ لوگ بس ایک چنگاڑ کی راہ دیکھ رہے ہیں جو ان کو آ پکڑے گی، اور وہ جھگڑتے ہی رہ جائیں گے۔ پھر وہ نہ کوئی وصیت کر پائیں گے اور نہ اپنے لوگوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اور سور پھونکا جائے گا تو یکا یک وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف چل پڑیں گے۔ وہ کہیں گے کہ ہائے ہماری بدبختی، ہماری قبر سے کس نے ہم کو اٹھایا۔ یہ وہی ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچ کہا تھا۔ پس وہ ایک چنگاڑ ہوگی، پھر یکا یک سب جمع ہو کر ہمارے پاس حاضر کر دیے جائیں گے۔ پس آج کے دن کسی شخص پر کوئی ظلم نہ ہوگا، اور تم کو وہی بدلہ ملے گا جو تم کرتے تھے۔ بے شک جنت کے لوگ آج اپنے مشغلوں میں خوش ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں مسہریوں پر تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے۔ ان کے لیے وہاں میوے ہوں گے، اور ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ مانگیں گے۔ ان کو سلام کہلایا جائے گا مہربان رب کی طرف سے۔ اور اے مجرموں، آج تم الگ ہو جاؤ۔ اے اولاد آدم، کیا میں نے تم کو تاکید نہیں کر دی تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، اور یہ کہ تم میری ہی عبادت کرنا، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور اس نے تم میں سے ایک کثیر گروہ کو گمراہ کر دیا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ یہ ہے جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ اب اپنے کفر کے بدلے میں اس میں داخل ہو جاؤ۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، اور ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے، اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو کچھ یہ لوگ کرتے تھے۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیتے، پھر وہ راستے کی طرف دوڑتے تو ان کو کہاں نظر آتا۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ ہی پر ان کی صورتیں بدل دیتے، تو وہ نہ آگے بڑھ سکتے اور نہ پیچھے لوٹ سکتے۔ اور ہم جس کی عمر زیادہ کر دیتے ہیں تو اس کو اس کی پیدائش میں پیچھے لوٹا دیتے ہیں، تو کیا وہ سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے اس کو شعر نہیں سکھایا، اور نہ یہ اس کے لائق ہے۔ یہ تو صرف ایک نصیحت ہے اور واضح قرآن ہے، تاکہ وہ اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے، تو وہ ان کے مالک ہیں، اور ہم نے ان کو ان کا تابع بنا دیا۔
تو उनमें से कोई उनकी सवारी है और किसी को वो खाते हैं और उनके लिए उनमें फायदे हैं और पीने की चीजें भी, तो क्या वो शुक्र नहीं करते? और उन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे माबूद बनाए कि शायद उनकी मदद की जाए, वो उनकी मदद न कर सकेंगे और वो उनकी फौज होकर हाजिर किए जाएंगे। तो उनकी बात तुमको गमगीन न करे, हम जानते हैं जो कुछ वो छुपाते हैं और जो कुछ वो जाहिर करते हैं। क्या इंसान ने नहीं देखा कि हमने उसको एक बूंद से पैदा किया, फिर वो सरी झगड़ालू बन गया और वो हम पर मिसाल चस्पा करता है और वो अपनी पैदाइश को भूल गया। वो कहता है कि हड्डियों को कौन जिंदा करेगा जबकि वो बोसीदा हो गई हों। कहो उनको वही जिंदा करेगा जिसने उनको पहली मर्तबा पैदा किया और वो सब तरह पैदा करना जानता है। वही है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे दरख्त से आग पैदा कर दी, फिर तुम उससे आग जलाते हो। क्या जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया वो इस पर कादिर नहीं कि उन जैसों को पैदा करते? हां, वो कादिर है और वही है असल पैदा करने वाला, जानने वाला। उसका मामला तो बस ये है कि जब वो किसी चीज का इरादा करता है तो कहता है कि हो जा, तो वो हो जाती है। बस पाक है वो जात जिसके हाथ में हर चीज का इख्तियार है और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे।